मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ऑल डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। सॉरी, काफ़ी देर बिज़ी रहने के बाद वीडियो बना रहा हूँ। आज हम इंशाल्लाह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में बात करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हमारे प्यारे नबी गुज़रे हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 1000 साल बाद मबूस हुए, पैगंबर बने, जिन्होंने मुसलमानों को और तमाम इंसानों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया। उस वक्त इंसान गुमराही का शिकार हो चुके थे और बुत परस्ती करते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह ताला के बारे में बताया और इस्लाम की तबलीग फरमाई। उनको बताया कि अल्लाह ताला एक है और अल्लाह ताला के सिवा कोई भी इबादत के लायक नहीं। ये तमाम जहान, सूरज, चाँद, सितारे सब अल्लाह ताला ने बनाए। लेकिन वो लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक बनाते थे और वो कहते थे कि आप हमारे जैसे ही एक आम इंसान हो, तो हम क्यों मान लें कि आप अल्लाह के नबी हो। और वो उनसे हमेशा इख्तलाफ करते थे। बल्कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब अल्लाह ताला का पैगाम फैलाते तो वो आप अलैहिस्सलाम के ऊपर जुल्म भी करते थे। वो डंडों और पत्थरों के साथ आप अलैहिस्सलाम पर तशद्दुद करते थे। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कभी भी अल्लाह ताला का पैगाम फैलाना नहीं रोका और अल्लाह ताला के दीन की तबलीग को हमेशा जारी और सारी रखा। अल्लाह ताला को ना मानने वालों की तादाद बढ़ती चली जा रही थी और जो लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ थे, अल्लाह ताला उनका भी इम्तिहान ले रहा था। एक मरतबा जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम मायूस हो गए तो अल्लाह ताला ने उनको बताया, जब वो इबादत में मसरूफ़ थे रात के वक्त, तो अल्लाह ताला ने उनको बताया कि अल्लाह ताला दुनिया के तमाम इंसानों को ख़त्म कर देंगे जो कि अल्लाह ताला को नहीं मानते हैं या जो अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार करते हैं या अल्लाह ताला को माबूद होने से इनकार करते हैं। तो उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हौसला दिया कि आप सब्र से काम लें और एक बहुत बड़ा सैलाब आएगा और ये दुनिया के तमाम इंसान खाक हो जाएंगे, डूब जाएंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों से बात की और उनको बताया कि अल्लाह ताला का ये पैगाम है। और सबसे पहला कदम जो अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को उठाने के लिए बोला वो ये था कि दरख्त लगाए जाए। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का हुक्म मानते हुए तमाम जगहों पे दरख्त लगाना शुरू कर दिए। ये सैकड़ों साल तक सिलसिला जारी रहा। उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ा बहरी जहाज़ तैयार किया जाए क्योंकि एक बहुत बड़ा सैलाब आने वाला है। और अल्लाह ताला ने उसकी निशानी ये बताई कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के चूल्हे में से पानी निकलेगा और उस दिन बहुत बड़ा सैलाब आएगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों को बताया और वही दरख्त जो कि उन्होंने सैकड़ों साल पहले लगाए थे उनको काटना शुरू कर दिया। लोगों ने उनका मजाक बनाया कि ये लोग पागल हैं, ये क्या कर रहे हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का हुक्म माना और किसी पहाड़ के करीब एक जगह का इंतखाब किया। वहाँ पे अपने मुसलमान साथियों के साथ मिलकर बहरी जहाज़ बनाना शुरू कर दिया। किसी ने मशवरा दिया कि बहरी जहाज़ 600 फीट होना चाहिए, किसी ने कहा कि ये 1200 फीट होना चाहिए। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक उस बहरी जहाज़ के अंदर अल्लाह ताला को मानने वाले मुसलमान सवार होंगे और इसके अलावा तमाम जानवरों, परिंदों और कीड़े मकोड़ों को सवार किया जाएगा जोड़ों की शक्ल में। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जहाज़ की तामीर करना शुरू कर दी। लोगों ने उनका बहुत ज़्यादा मजाक बनाया। उन्होंने कहा कि ये पागल हैं, ये क्या कर रहे हैं, इतनी दूर बहरी जहाज़ बना रहे हैं, ये समंदर तक कैसे लेकर जाएंगे और इतना बड़ा बहरी जहाज़ बनाने का क्या फ़ायदा है। लेकिन उनको नहीं पता था कि अल्लाह ताला की ज़ात उन लोगों पर अज़ाब भेजने वाली है। खैर, बहरी जहाज़ मुकम्मल हुआ और उस बहरी जहाज़ के 3 हिस्से थे। सबसे ऊपर वाले हिस्से में परिंदों को जगह दी गई, दरमियान में इंसानों को जगह दी गई और जहाज़ में तकरीबन 80 लोग सवार हुए। और सबसे नीचे वाले हिस्से में जानवरों को जगह दी गई, जानवरों को सवार किया गया। तो एक दिन जब
سیلاب کا وقت قریب آیا تو حضرت نوح علیہ السلام کے چولہے سے پانی نکلنا شروع ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا وہ پیغام یاد آ گیا اور آپ علیہ السلام نے اپنے تمام لوگوں کو، ساتھیوں کو اکٹھا کیا اور جہاز پر سوار ہونے کے لیے بولا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی ایک بیوی اور بچہ، ایک بیٹا، وہ جہاز پر سوار نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سیلاب سے اپنی حفاظت کر لیں گے، ہم پانی سے اپنے آپ کو بچا لیں گے، اور وہ ایک پہاڑ کی جانب چل پڑے اور پہاڑ پر چڑھنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد لوگوں نے بھی مذاق بنایا، بارش تیز شروع ہو گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے پانی جمع ہونا شروع ہو گیا۔ لوگوں نے پہاڑوں کی طرف چلنا شروع کر دیا، لیکن حضرت نوح علیہ السلام کو ماننے والوں نے بحری جہاز پر سوار ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی۔ دیکھتے ہی دیکھتے پانی پہاڑ کی طرف بڑھتا گیا اور پہاڑ کی چوٹی تک پہنچنا شروع ہو گیا۔ پھر ایک بہت زوردار لہر آئی جس سے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی وہ بیوی، جس نے حضرت نوح علیہ السلام کی بات نہیں مانی تھی، اور ان کا بیٹا، وہ پانی میں غرق ہو گئے۔ اسی طرح سے جو انسان اللہ کو نہیں مانتے تھے، وہ جس مرضی پہاڑ پر چڑھ گئے تھے، وہ سب کے سب ڈوب گئے، اور حضرت نوح علیہ السلام نے تب پڑھا بسم اللہ اور بحری جہاز چلنا شروع ہو گیا، اور وہ کافی دن تک چلتا رہا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ 80 لوگ جہاز پر سوار تھے اور انہوں نے ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا ہوا تھا۔ تقریباً 150 دن جہاز چلتا رہا اور پانی دور دور تک پھیلا ہوا تھا، کہیں پہ بھی زمین کا کنارہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کوے کو بھیجا کہ پتہ کر کے آؤ کہ زمین کہاں پہ ہے آس پاس۔ کوا گیا لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے ایک دوسرے پرندے کو بھیجا اور کچھ دن کے بعد وہ واپس آیا تو اس کی چونچ میں زیتون کے پتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام دیکھتے ہی سمجھ گئے کہ یہاں پہ زمین آس پاس ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا اور جلد ہی ایک پہاڑ کے قریب پہنچ گئے، اور وہاں پہ جب ان کو وہ زمین نظر آئی تو انہوں نے پھر سے پڑھا بسم اللہ، تو جہاز اللہ کے حکم سے رک گیا، اور وہاں پہ حضرت نوح علیہ السلام نے جس پہاڑ پر قیام کیا یا جس پہاڑ پر بحری جہاز رکا، اس پہاڑ کا نام تھا جوری پہاڑ۔ پہلے پرندوں، جانوروں اور کیڑوں مکوڑوں کو حکم دیا کہ وہ نیچے اتریں جہاز سے، اور پھر انسان نیچے اترے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے سفر کے درمیان میں چوہوں سے ان کو بہت دقت پیش آئی، کیونکہ وہ ادھر ادھر اوپر نیچے بھاگ رہے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے گزارش کی۔ پھر بلی وجود میں آئی، اللہ تعالیٰ نے بلی کو پیدا فرمایا اور اس نے چوہوں کا شکار شروع کر دیا، جس سے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی یہ پریشانی بھی حل ہوئی۔ اسی طرح سے سفر میں آنے والی تمام پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ نے دور فرمایا اور حضرت نوح علیہ السلام بحفاظت اپنے مقام پر پہنچے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے خونخوار جانور اور بھیڑ بکریاں یہ سب کیسے ایک ساتھ سفر کر سکتے تھے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کے اوپر ایک خاص عالم طاری کیا ہوا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے لیے خطرناک نہیں تھے، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ محفوظ سفر کر رہے تھے، یا وہ کسی ایسی بیماری کے اندر مبتلا تھے جس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ تمام عالم سے بے خبر کیا ہوا تھا۔ اس طرح سے حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں صبر، ہمت، استقامت اور ایک دوسرے کے کام آنا، مدد کرنا، یہ پتہ چلتا ہے۔ تو امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے، ویڈیو کو لائک کر کے اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے تاکہ نیکی آگے تک پہنچے، پھیلے۔ اور اس کے علاوہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔